बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। तहरीक इंसाफ ने जो मार्का मारा है, तहरीक इंसाफ ने जो समरियाल में फतह हासिल की है, उस फतह के डंके पूरी दुनिया में ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी बजा रहे हैं। और जिस तरह से हम मुसलसल ये बात कर रहे थे कि इस फतह ने और जो तहरीक इंसाफ ने माहौल बनाया, आलिया हमजा साहबा ने, मलिक अहमद खान भच्चर साहब ने, इस माहौल ने तहरीक इंसाफ के अंदर एक नई रूह फूंक दी है, एक नई उम्मीद पैदा कर दी है। और तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो अब ये पहले उनको तौक़ुआत नहीं थी, पहले उनको लगता था कि अब कुछ नहीं हो सकता, अब कुछ नहीं बदल सकता, लोग नहीं निकलेंगे, लोग नहीं निकलते। लेकिन अब तहरीक इंसाफ के अंदर भी उम्मीद पैदा हो गई है, तहरीक इंसाफ के लोगों के अंदर भी एक उम्मीद पैदा हो गई है कि नहीं, अगर तहरीक इंसाफ की क़यादत माहौल बनाना चाहे, तहरीक इंसाफ की क़यादत लोगों को निकालना चाहे तो लोग निकल सकते हैं और लोग निकले हैं। और अभी आप देखें, एक तो आपने देखा कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं, आज मियां नवाज शरीफ साहब की एक वीडियो आई है जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो हॉस्पिटल जा रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब लंदन में हॉस्पिटल जा रहे हैं, वैसे तो वो ईद करने गए थे, लेकिन आज मियां नवाज शरीफ साहब की एक वीडियो जारी की गई है जिसमें वो अपने डॉक्टर के साथ हॉस्पिटल जा रहे हैं। मैंने कल ही असद चौधरी साहब के साथ इंटरव्यू में ये अर्ज किया था कि जो मनाजिर, जो मज़ामत समरियाल से नजर आई है, जो सामने आई है, जो मनाजिर सामने आए हैं, जो वीडियो सामने आई हैं, जो तस्वीर सामने आई हैं, अब आप देखें ना कि आपने ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर बयानात देखे होंगे। मेजर रिटायर्ड जफर इकबाल गोंदल साहब, जिनका कल भी मैंने जिक्र किया था कि उनको सर में शदीद चोट लगी, सर में शदीद चोट लगने के बाद क्या कह रहे हैं जफर इकबाल गोंदल साहब, मंडी बहुद्दीन से वो अपनी तंजीम के साथ 200-250 लोगों को लेकर गए और जब उनके सर में शदीद चोट लगी तो उसके बाद उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया और वीडियो पैगाम जारी करके कहा कि ये तो चोटें हैं, इमरान खान के नजरिए और इमरान खान के हुक्म के ऊपर चलते हुए मुझे अपनी जान भी देनी पड़ी तो जान दे दूंगा, लेकिन पीछे नहीं हटूंगा। इन जज्बों को, इन हौसलों को, इस अज़म को, इस इरादे को आप कैसे शिकस्त दे सकते हैं? आपने देखा कि बैसाखियों पे लोग चल कर गए, व्हील चेयर्स के ऊपर लोग चल के गए। एक नौजवान जिसको टांग में गोली लगी हुई है, उसने टांग सीधी स्ट्रेचर पे लिटाई हुई है, रखी हुई है, और एक बैसाखी के ऊपर चल के वो जा रहा है। नाकाबिले यकीन, नाकाबिले तस्वुर मनाजिर थे जिस तरह से लोगों ने जाके समरियाल में मजामत दिखाई और वोट डाला है। तो इन चीजों को देखने के बाद अब मियां साहब देखते हैं, एक मियां साहब इमरान खान के ट्वीट्स देखते हैं कि इमरान खान एक इंच भी पिछड़ने को तैयार नहीं है। मियां साहब को यह लगा, इस निजाम को यह लगा कि अब तो सारी तरक्कियां भी हो गई हैं, अब तो कानून साजियां भी हो गई हैं, अब तो एक्सटेंशनें भी हो गई हैं, अब तो 40-50 पीटीआई के एमएनएस को भी डिस्क्वालीफाई किया जाएगा, अब तो इमरान खान पीछे हटेगा। इमरान खान ने ट्वीट करके बताया है कि मैं पीछे नहीं हटूंगा, मैं एक कदम आगे बढ़ूंगा, मैं आगे बढ़ूंगा, मैं पीछे नहीं हटूंगा। इमरान खान के इस हौसले को देखकर, इस अज़म को देखकर मियां साहब की कांपें टांग रही हैं। मियां साहब लंदन बैठे हुए बीमार हो गए हैं और अब वो हॉस्पिटलाइज होने जा रहे हैं, या अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे अगर वाकई वो बीमार हैं। लेकिन मसला यह है कि शरीफ खानदान अपनी हरकतों से ये बताता है कि ये बीमारी के नाम पे झूठ बोलते हैं, सियासत करते हैं। यहां से मियां साहब के प्लेटलेट्स की रिपोर्टें जाली थी और खून किसी और चीज का था, कहा गया मियां साहब का है, प्लेटलेट्स की जाली रिपोर्टें बनी, लंदन गए और लंदन जाते ही वो हशाश बिशाश हो गए, ना हॉस्पिटल दाखिल हुए, ना कोई इलाज करवाया, ना कोई टीका लगा, ना कोई गोली खाई, ना कोई टेस्ट हुए, ना कोई रिपोर्टें हुई, और मियां साहब अल्हम्दुलिल्लाह ठीक थे। तो यहां से झूठ बोल के गए थे। हालांकि जब मियां साहब यहां पर एडमिट थे, जब ये सारा प्लेटलेट्स वाला ड्रामा हुआ था, तो नून लीग के लोग मैसेज कर रहे थे लोगों को कि दुआ करें, अल्लाह ताला करम करे, किसी लम्हे भी बुरी खबर आ सकती है, हम तो तैयार बैठे हैं, किसी लम्हे को बुरी खबर आ जाएगी। लेकिन फिर क्या हुआ, मियां साहब बाहर गए, बिल्कुल ठीक थे। तो वो सारा ड्रामा था। अब आप देखें कि एक तो जो माहौल बन गया है पाकिस्तान पूरे में एक समरियाल के इलेक्शन की वजह से, एक वो, दूसरा जो धांधली की इंडिपेंडेंट रिपोर्ट्स भी सामने आ रही हैं, जो चीजें सामने आ रही हैं, मसलन अवैस हमीद साहब बड़े जबरदस्त जर्नलिस्ट हैं, इन्वेस्टिगेटिव चीजें कर रहे होते हैं। अब अवैस हमीद साहब जो हैं, उन्होंने 7-8 चीजें जो हैं वो सबूतों के साथ ट्विटर के ऊपर एक थ्रेड बनाया है जिसमें उन्होंने क्या क्या बताया है। नंबर 1, मुखालिफ पोलिंग एजेंट्स को पोलिंग स्टेशनों से निकालना। देखें, आपको एक चीज बता दूं कि हर आपको एक्सपीरियंस होगा, आप जब वोट डालने जाते हैं, आप में से जिसने वोट डाला होगा, कानून ये कहता है कि जितने उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे होते हैं, अगर उस हल्के में 15 उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे हैं, हर उम्मीदवार का एक एक पोलिंग एजेंट उस पोलिंग स्टेशन के ऊपर मौजूद होगा और उसकी मौजूदगी में, उन 15 पोलिंग एजेंट्स की मौजूदगी में वोट कास्ट होंगे। और जब 5 बजे पोलिंग का वक्त खत्म होगा तो उन 15 पोलिंग एजेंट्स की मौजूदगी में वोट काउंट होगा उस पोलिंग स्टेशन का। और जब उनके सामने वोट काउंट होगा, यह भी काउंट होगा
کہ اتنے بیلٹ پیپر آئے تھے, اتنے جو ہے وہ ووٹ کاسٹ ہوئے, اتنے خالی بچ گئے, ان کو سیل کر دیا گیا. اور جو ووٹ کاسٹ ہوتے ہیں وہ گنے جاتے ہیں اور 15 کے 15 کی موجودگی میں گنے جاتے ہیں, اور اس فارم 45 کے اوپر جس میں لکھا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی نے اتنے ووٹ لیے, پی ایم ایل این نے اتنے لیے, پیپلز پارٹی نے اتنے لیے, ٹی ایل پی نے اتنے لیے, جماعت اسلامی نے اتنے لیے, اس فارم 45 کے اوپر 15 کے 15 پولنگ ایجنٹ دستخط کرتے ہیں کہ ہاں ہمارے سامنے یہ ووٹ گنے گئے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے, جب وہ فارم 45 جو ہوتا ہے وہ جاتا ہے آر او کے آفس میں, تو وہاں پہ جو 15 کے 15 امیدوار ہوتے ہیں وہ 15 کے 15 امیدوار موجود ہوتے ہیں. لیکن کل کیا ہوا, کل پہلے نمبر پہ پی ٹی آئی کے پولنگ ایجنٹس کو باہر نکالا گیا, ان کو دھکے دیے گئے, ان پہ تشدد کیا گیا, ان کو سر میں چوٹیں لگی ہیں, پھر ان کی غیر موجودگی میں فارم 45 تیار ہوئے ہیں, اور جو فارم 45 ہیں وہ پہلے سے تیار شدہ تھے. ان فارم 45 کے اوپر پولنگ ایجنٹس کے دستخط ہی نہیں ہیں, حالانکہ دستخط تو وہاں پہ ہونے تھے, لیکن کیونکہ رات ہی ایک نامعلوم محفوظ مقام کے اوپر جمعے اور ہفتے کی درمیانی رات فارم 45 تیار ہو گئے تھے, تو ان کے اوپر پولنگ ایجنٹس کے دستخط تک نہیں ہیں. پھر وہ جو کنسولیڈیشن ہوئی ہے, جو تمام فارم 45 جب آر او کے آفس میں پہنچے ہیں, وہاں پہ جو ان کو جمع کیا گیا ہے, فارم 47 بنایا گیا ہے, اس موقع کے اوپر تحریک انصاف کے فاخر نشاد گھمن موجود ہی نہیں تھے. بندوقوں کے سائے میں جعلی فارم 45 کے ذریعے فارم 47 تیار کیا گیا ہے. اب انہوں نے کھاتا مکا دیا ہے, اب انہوں نے کہا کہ لعنت بھیجو. یہ کیا ہوتا ہے کہ فارم 45 کچھ اور ہوتے ہیں, فارم 47 کچھ اور ہوتے ہیں, لعنت بھیجو, فارم 45 بھی پہلے سے تیار کر لو. اب فارم 45 بھی گیا, وہ پہلے ہم پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو کہتے تھے نا, جیسے یہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز لکھتے اپنے ساتھ فارم 45 کا ایم این اے, اب انہوں نے یہ کھاتا بھی مکا دیا ہے. اب انہوں نے یہ کیا ہے کہ فارم 45 بھی رات سے تیار کر کے رکھ لو, 2 رات پہلے, اس کے اوپر مطلب ایسے لکھ دو کہ پی ٹی آئی 100 ووٹ, پی ایم ایل این 600 ووٹ, ٹی ایل پی 70 ووٹ, فلانا اتنے ووٹ, یعنی پہلے سے ووٹ اس کے اوپر لکھ کے رکھ لو, اور اس کے اوپر پریزائڈنگ آفیسر کے دستخط کروا کے رکھ لو, اور وہی پھر فارم 47 کے لیے بھیج دو. یہ ہو رہا ہے. اس کے بعد دوسرا جو انہوں نے اویس امید صاحب نے ثبوت لگائے ہیں, انہوں نے یہ بھی دکھایا ہے کہ چھوڑیں پی ٹی آئی کو, ندیم چاند کیا کہہ رہا ہے, راجہ پرویز اشرف کیا کہہ رہا ہے, پیپلز پارٹی کو امیدوار کیا کہہ رہا ہے, اس پہ تو میں کہہ رہا ہوں, اس پہ میں کہہ چکا ہوں کہ ان کو زیادہ سیریس نہ لیں, پیپلز پارٹی کو زیادہ سیریس نہ دیں, یہ بکواس کر رہے ہیں. ان سے گھٹیا اور منافق جماعت پیپلز پارٹی سے زیادہ کوئی نہیں ہے, یہ ملے ہوئے نون لیگ کے ساتھ. یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں کا باپ ایک ہے, یہ دونوں ایک ہی باپ کی ناجائز سیاسی اولاد ہیں, ان کو سیریس نہ لیں. اس کے بعد دوسرا جو ثبوت انہوں نے لگایا ہے کہ جعلی ووٹوں پہ ٹھپے, کس طرح سے دوبارہ گنتی سے بچنے کے لیے جعلی ووٹوں کے اوپر ٹھپے لگائے جا رہے ہیں. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا جب میاں نواز شریف ہارے تھے یاسمین راشد صاحبہ سے, تو اس کا کیا ہوا تھا کہ کئی دن تک لاہور کی ایک مارکیٹ کے اندر جو پرنٹنگ پریس تھے, کئی دنوں تک بیلٹ پیپر چھاپنے پڑے تھے. کیوں؟ پاکستان کے لوگوں نے عمران خان کی کال پر 8 فروری کو اتنے زیادہ ووٹ جا کے ڈالے تھے کہ کئی دن تک پولنگ کئی دن تک پرنٹنگ پریس کے اوپر جعلی ووٹ چھاپ کر, بیلٹ پیپر چھاپ کر اور دوبارہ ٹھپے لگا کے جو ہے وہ بکسے بھرنے پڑے تھے. اتنا ووٹ ڈالا تھا پاکستان کے لوگوں نے 8 فروری کے دن. تو اس بار انہوں نے کہا کہ کون بعد میں یہ کرے کہ وہاں جا کے اور پھر آپ لاہور کے پرنٹنگ پریس پہ بیلٹ پیپر چھاپ رہے ہوں, پھر کوئی صحافی جا کے ویڈیو بنا لے. تو انہوں نے کہا ساتھ ساتھ کام مکائی جاؤ, ساتھ ساتھ جعلی ٹھپے لگائی جاؤ. تیسرا جو اویس امید صاحب نے جو ثبوت لگائے ہیں, بیلٹ پیپر جو چوری ہوئے ہیں, انہوں نے لگایا ہے کہ کس پولنگ سٹیشن کے اوپر سے پولیس کے لوگ بیلٹ پیپرز کے بکسے, وہ ڈبے اٹھا کر لے جا رہے ہیں, چوری کر کے لے جا رہے ہیں. کیونکہ انہوں نے کیا یہ ہے نا کہ بیلٹ پیپرز کے ڈبے اب وہ پہنچ گئے جہاں پہنچنے تھے, وہاں پہ اب وہ جو فارم 45 جعلی تیار ہوا تھا اس کے مطابق ٹھپے لگا کے اور اتنے ووٹ پورے کیے جا رہے ہوں گے. اب مزے سے وہ کرتے رہیں, کیونکہ الیکشن کمیشن بھی اپنا, عدالتیں بھی اپنی, یحییٰ آفریدی بھی اپنا, امین الدین خان بھی اپنا, عالیہ نیلم بھی اپنی, ڈوگر بھی اپنا, میڈیا بھی اپنا, سارے ادارے بھی اپنے, طاقت بھی اپنی, مافیاز بھی اپنے, غنڈے بھی اپنے, بدماش بھی اپنے, لٹیرے بھی اپنے, بندوقیں بھی اپنی, سب کچھ اپنے ہیں. تو پھر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹ جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.